भारत के खिलाफ मार्का हक में शानदार फतह, पाकिस्तान ने सिफारती महाज संभाल लिया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार आज 3 रोज़ा दौरे पर चीन पहुंचेंगे। चीनी हम मनसब और दीगर आला हुकाम से मुलाकातें शेड्यूल। इसहाक डार चीनी वज़ीर ख़ारजा से जनूबी एशिया में बदलती सूरत हाल और इसके असरात पर बात करेंगे। पाकिस्तान और चीन के दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाएगा। दोनों रहनुमा बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान आला सतह के तबादलों का हिस्सा। दौरा पाक चीन शराकतदारी को मजबूत बनाने के अज़्म का आगाज है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। कोई पाकिस्तान का पानी रोकने की जुर्रत नहीं कर सकता। तर्जुमान पाक फौज का दो टोक मौक़िफ़। भारत ने पानी रोकने की कोशिश की तो नताइज नस्लों तक जारी रहेंगे। उम्मीद है वो वक्त नहीं आएगा। अगर ऐसे इक़दाम किए गए तो दुनिया देखेगी। ऐसे नताइज होंगे जिनके लिए हमें बरसों और दहाइयों तक लड़ना पड़ेगा। 24 करोड़ आबादी का पानी बंद करने का कोई पागल आदमी ही सोच सकता है। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का अरब न्यूज़ को इंटरव्यू। कहा, पाक फ़ज़ाइया ने 6 भारतीय तैयारे मार गिराए। तस्दीक करता हूँ, तबाह होने वाला 6ठा भारतीय तैयारा मिराज 2000 है। हम मजीद जंगी तैयारे भी तबाह कर सकते थे, लेकिन तहम्मुल का मुजाहरा किया। मसला कश्मीर के हल होने तक खतरा हमेशा रहेगा। भारतीय वजारत दिफा ने खुद जंग बंदी की दरख्वास्त की। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद ही भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान को मौरूद इल्ज़ाम ठहरा दिया। भारत हकीकत छुपाने के लिए झूठे बयानिए के पीछे छुप रहा है। तर्जुमान पाक फौज अहमद शरीफ चौधरी की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू। भारत के खिलाफ तारीखी फतह पर पाकिस्तान ने डोजियर जारी कर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग और भारतीय जारियत के नाकाबिल तरदीद शवाहिद पेश। ऑपरेशन बुनियान मरसूस के हक़ाइक़ और सैटेलाइट तस्वीर डोजियर का हिस्सा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर मुस्तनिद बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स भी डोजियर में शामिल। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अकाउंट्स की पाकिस्तान मुखालिफ मुनज़्ज़म मुहिम और फेक न्यूज़ के नाकाबिल तरदीद शवाहिद भी पेश। भारतीय जंगजू मीडिया ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग के फौरी बाद झूठी खबरें फैलाई और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करके जंग का माहौल बनाया। पाकिस्तान अमन का अलंबरदार है और अपनी सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। डोजियर का मतन। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में पाक बहरिया का किरदार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज दौरा कराची मुतवक्किल। शहबाज शरीफ पाक बहरिया के जवानों और अफसरान से मुलाकात करेंगे। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल करेंगे। शहबाज शरीफ भारतीय बहरिया के जारहाना अज़ान नाकाम बनाने पर पाक बहरिया को खराज तहसीन पेश करेंगे। बहरिया के अफसरान और जवानों से खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की कराची में सियासी क़यादत से मुलाकातें होंगी। आइंदा माली साल के बजट, तरक्याती और रेवेन्यू उमूर पर स्टेक होल्डर से मुशावरत होगी। बलूचिस्तान फिर अमनी दुश्मनों के निशाने पर। कला अब्दुल्ला के इलाके गुलिस्तान में रिमोट कंट्रोल धमाका, 4 अफराद शहीद, 10 से ज़ायद जख्मी। इमदादी टीमों ने लाशों और जख्मी अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। धमाका सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप के दीवार के करीब हुआ। धमाके से मुतअद्दिद गाड़ियाँ और दुकानें तबाह। इस्लामाबाद में जुनास्कर मरी रोड अंडरपास प्रोजेक्ट का तकरीबन 90% काम मुकम्मल। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का जुनास्कर मरी रोड अंडरपास प्रोजेक्ट का दौरा। तामीराती काम पर पेशरफ्त का जायजा लिया। मोहसिन नकवी की तामीराती सरगर्मियाँ मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत। कहा, अंडरपास की तामीर से एयरपोर्ट तक मरी और कश्मीर तक सिग्नल फ्री कॉरिडोर की सहूलत मिलेगी। शहरियों के वक्त के साथ पेट्रोल की भी बचत होगी। इसराइल का वहशीपन खत्म न हो सका। शुमाली गाजा में ज़मीनी ऑपरेशन में फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी। हमलों में 5 सहाफ़ियों समेत 144 फ़लस्तीनी शहीद, दर्जनों ज़ख्मी। इसराइल के गाजा के पनाहगज़ीन इलाकों, स्कूलों और अस्पतालों पर बमबारी। हमास रहनुमा मोहम्मद सिनवार की लाश सुरंग से मिली। इसराइल ने गुज़श्ता हफ्ते याहिया सिनवार के भाई को मारने का दावा किया था। सेहूनी जारियत में शोहदा की मजमूई तादाद 53,339 हो गई। 1,21,034 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके।
پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش، تیز آندھی سے مختلف علاقوں میں درخت اور دیواریں گر گئی۔ طوفان سے سائن بورڈز بھی اکھڑ گئے۔ مختلف حادثات میں 2 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے۔ جڑواں شہروں میں بھی گرد آلود ہوائیں۔ راولپنڈی کے متعدد علاقوں میں ہلکی بارش۔ آج شام سے مغربی ہوائیں ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہوں گی۔ بالائی پنجاب، گلگت بلتستان، کشمیر، خطہ پوٹھوہار میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کی پیش گوئی۔ ہمارے بچے کتنے جذبے سے اپنی جان مال ہر چیز لوٹانے کے لیے ہر پاکستانی تیار ہے۔ پوری قوم ایک ساتھ ہے کہ ملک کا دفاع ہم سب ایک ساتھ کریں گے، اور ماشاءاللہ آپ کو بھی مبارک ہو اور آپ کے چیف کو سب سے زیادہ مبارک ہو۔ تو الحمدللہ ہم بہت اس کے بھی مشکور ہیں اللہ کے کہ ایسے بھائی، ایسے بچے، ایسے دوست ہمیں اللہ نے دیے ہیں جو ہم دشمن کی آنکھ میں آنکھ ملا کے دیکھ سکتے ہیں۔ دشمن کی غلامی کسی غیرت مند پاکستانی کو قبول نہیں۔ شہید سرخرو ہیں، یہ دھرتی ہے تو ہم سب ہیں، یہ دھرتی نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ بھارت کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ اصل جوانوں سے مقابلہ کیسے ہوتا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا گجرانوالہ چھاونی میں افسران اور جوانوں سے خطاب، کہا کہ ہم تو جیتے ہی شہادت کے لیے ہیں۔ آزمائش میں ہر پاکستانی اپنی جان و مال ملک پر نچھاور کرنے کے لیے تیار ہے۔ خصوصی طور پر آرمی چیف کے مشکور ہیں جو ہم دشمن کی آنکھ میں آنکھ ملا کر دیکھ سکتے ہیں۔ آپریشن بنیان مرصوص میں تاریخی کامیابی پر نون لیگ کی اظہار تشکر ریلی۔ قومی ہیروز، عسکری اور سیاسی قیادت کو خراج تحسین پیش۔ ہم نے دشمن سے 1971 کا بدلہ لے لیا۔ افواج پاکستان نے دلیری سے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے۔ پاک افواج کے تاریخی جواب پر دشمن سفید جھنڈے لہرانے پر مجبور ہوا۔ افواج پاکستان نے بہادری سے دشمن کے حملے کو پسپا کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف کی قیادت میں ملکی دفاع یقینی بنایا گیا۔ ثابت ہو گیا افواج پاکستان کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا اظہار تشکر ریلی سے خطاب۔ ہماری بہادر افواج نے، ہمارے سپاہ سالار نے، جنرل ناصر منیر نے جس بہادری اور دلیری سے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے ہیں، ہماری بری فوج نے دشمن کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر اڑائے، جس کے بعد دشمن سفید جھنڈا لہرانے پر مجبور ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ترکی کے سفیر کی ملاقات۔ بھارتی جارحیت پر پاکستان کی دو ٹوک حمایت پر اظہار تشکر۔ دو طرفہ تعلقات، تجارتی تعاون، علاقائی امن اور ثقافتی روابط پر بھی تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پاکستانی قوم بھارتی جارحیت کے خلاف ترکی کی غیر مشروط حمایت ہمیشہ یاد رکھے گی۔ دونوں ملک صرف اتحادی نہیں، ایمان، ثقافت اور تاریخی رشتے میں جڑے ہیں۔ ترکی کے ساتھ تجارت کو مزید تقویت دینے کے لیے اشتراک کار بڑھائیں گے۔ گودی میڈیا کی دنیا بھر میں سبکی۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق جنگ کے دوران بھارتی میڈیا نے جعلی پروپیگنڈا کیا، جھوٹی خبروں کے ذریعے اپنی فوج کی کامیابیوں کا تذکرہ کیا۔ ان معلومات کا کوئی حصہ درست نہیں تھا۔ پاکستان کے خلاف گمراہ کن ویڈیوز اور مصنوعی ذہانت سے ہیرا پھیری کر کے جھوٹ پھیلایا گیا۔ مشہور بھارتی ٹی وی چینلز نے قوم پرستی کے جوش کی آڑ میں من گھڑت کہانیاں نشر کیں۔ جارج واشنگٹن یونیورسٹی کی طالبہ کا فلسطینیوں کے لیے احتجاج۔ یونیورسٹی پر غزہ میں نسل کشی کے لیے مالی معاونت کا الزام۔ میری فیس غزہ میں نسل کشی کے لیے استعمال کی گئی، میں دکھی دل کے ساتھ گریجویشن کا جشن نہیں منا سکتی، مجھے شرم آتی ہے کہ میری ٹیوشن فیس کا استعمال نسل کشی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ یونیورسٹی انتظامیہ احتساب کے لیے طلبہ کے مطالبے کو بھی نظر انداز کر رہی ہے۔ کلاس 2025 کے طلبہ سے اپیل کرتی ہوں کہ یونیورسٹی کو احتیاط نہ دیں، ہم میں سے کئی بھی اس وقت تک آزاد نہیں جب تک فلسطین آزاد نہ ہو۔ طالبہ کی گفتگو، پالیسی کی ممکنہ خلاف ورزیوں کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ انتظامیہ جارج واشنگٹن یونیورسٹی۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن میں پروسٹیٹ کینسر کی تشخیص۔ پروسٹیٹ کینسر آخری سٹیج پر ہے، کینسر سیل ہڈیوں میں پھیل چکا ہے۔ کینسر کے پھیلاؤ سے جو بائیڈن کی صحت مزید بگڑنے کا خدشہ ہے۔ امریکی میڈیا
इलाज के ऑप्शंस का जायजा लिया जा रहा है। बाइडन ऑफिस का बयान। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो बाइडन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। जो बाइडन की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआगो हूँ। मेलानिया और मैं मुश्किल की इस घड़ी में जो बाइडन फैमिली के साथ हैं। साबिक सदर जो बाइडन की सदारत की मुद्दत 20 जनवरी 2025 को ख़त्म हुई थी।